अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हुसैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त डेला जेल के बाहर मौजूद हैं शफी जान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शफी जान साहब, वज़ीर आला रात हो चुकी है, यहाँ क्या बाकायदा तौर पे धरना दे दिया गया है, और फिर जो इमरान खान की सेहत के हवाले से जो हदशात हैं, जो तशवीशनाक खबरें सामने आ रही हैं, उस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, सबसे पहले कि हालात जो है वो नॉर्मल नहीं है। देखिए, लास्ट टाइम भी आपको याद होगा कि जब उनकी सेहत के हवाले से हमें तशवीश थी तो सोहेल आफरीदी साहब ने 18 घंटे का धरना दिया था, और रात को हम सुबह फिर हम हाई कोर्ट गए थे। एक दफ़ा फिर हमें उनकी सेहत के हवाले से बड़ी तशवीश है, इसलिए सोहेल आफरीदी साहब ने धरने का ऐलान कर दिया है। ये वाहिद वज़ीर आला है जो सर्द रातों में बाहर बैठ के अपने लीडर की मुलाकात की बात कर रहा है। हमें इस टाइम सबसे ज़्यादा जो सबसे अहम चीज़ है वो इमरान खान साहब की सेहत है। आपके इल्म में होगा कि पहले नून लीग की हुकूमत ने इसको डिनाई किया, इस चेकअप को, और आज सुबह उनकी वज़ीर ने इसकी तस्दीक कर दी। तो तशवीश मज़ीद बढ़ रही है कि इसको छुपाया क्यों गया है। आप अगर उनको कोई ऐसे प्रोसीजर की ज़रूरत थी तो आप उनकी फैमिली को ख़बर देते, फैमिली भी आ जाती, आप उनके ज़ाती मौलिज को बुला लेते, वो भी आपके साथ होता और उसके ज़ेरे निगरानी तमाम प्रोसीजर होता, और आप दोबारा उनको वापस शिफ्ट कर देते। इस चीज़ को छुपाया गया, और ना ही ज़ाती मौलिज को बुलाया गया, ना ही फैमिली को खबर दी गई। तो हम ये चाहते हैं कि उनकी जो ज़ाती मौलिज है, जिन्हें हमने 3 नाम दिए हुए हैं, उनमें से किसी को भी अंदर ले जाएं, इमरान खान साहब की चेकअप वो करे, वो एक रिपोर्ट मुरतब करे, तसल्ली बख्श होगी तो हम चले जाएंगे। अगर ऐसा नहीं होगा तो हम रात भर यहाँ बैठेंगे और कल सुबह की स्ट्रेटजी कल सुबह अनाउंस करेंगे। रात यहाँ धरना दिया जाए? रात, पूरी रात हम यहाँ पे हैं, और ये सुबह भी ख़त्म नहीं होगा। मैं आपको ये भी बता दूँ, सुबह हम इसकी एक और जो एपिसोड होगी उसकी अनाउंसमेंट करेंगे। नहीं तो चाहिए बताएं, अता तरर जो कहते हैं कि वो तो सेहतमंद हैं, तो आप उनकी बात का यकीन करते हैं या? ये जितने सुनने वाले हैं उनकी बातों में कोई यकीन रखता है? जब आपने पहले कहा, जब हमने कहा कि जी उनको पिम्स ट्रांसफ़र किया गया है, तो इन्होंने इनकार कर दिया, फिर आज तस्दीक कर दी। पहले इनकार किया, फिर तस्दीक कर दी। ये नून लीग का एक वतीरा है कि जब इन पे प्रेशर आता है तो ये पाँव बढ़ जाते हैं। पहले ये हर चीज़ से इनकार करते हैं, फिर इकरार करते हैं। देखिए, बात बड़ी सिंपल है, उनकी सेहत से ये आम पाकिस्तानी भी हो तो इमरान खान है। इमरान खान पाकिस्तान की उम्मीद है, पाकिस्तान का मकबूल तरीन रहनुमा है, सबसे बड़ी पोलिटिकल पार्टी का वो लीडर है। उसको आप इस तरीके से शिफ्ट करते हैं, ना किसी को बताया जाता है। उसके साथ फिर आप 20 मिनट का वहाँ प्रोसीजर हुआ है अकॉर्डिंग टू डैम। मुझे नहीं लगता ये 20 मिनट का होगी, 20 मिनट से ज़्यादा प्रोसीजर है। हमारी डॉक्टर से बात हुई, वो कहते हैं कि ये 4 घंटे तक ये प्रोसीजर जारी रहता है। 20 मिनट में ये प्रोसीजर नहीं हो सकता जिस प्रोसीजर की बात हो रही है। अगर ये वही प्रोसीजर है तो इसमें 4 घंटे लगते हैं। 4 घंटे लगते हैं या 20 मिनट लगते हैं, आप उसकी फैमिली को बुलाते, उनके डॉक्टर्स को बुलाते, उनके ज़ेरे निगरानी होता, ना यहाँ पे धरना होता, ना यहाँ पे कोई जुलूस जलसा होता, ना नारेबाजी होती। देखिए, बात बड़ी सिंपल है कि इस मुल्क में कानून और आइन ख़त्म हो चुके हैं। जिस तरीके से इमरान खान साहब को टॉर्चर किया जा रहा है, 3 दिसंबर के बाद उसकी फैमिली उनसे नहीं मिली, 16 अक्टूबर से वकला की मुलाकात नहीं हुई, पॉलिटिकल लीडरशिप के 4 महीने से ज़्यादा हो गए, कोई मुलाकात नहीं हुई, अदालती अहकामात को नज़रअंदाज किया जा रहा है। हमने पिटीशन जमा की, तमाम MPs ने साइन किए। मंगल को हम लेके गए चीफ जस्टिस हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, उसने आज वो रिजेक्ट कर दी। तो ये किस तरफ हम जा रहे हैं? क्यों तसादुम की तरफ चीज़ों को लेके जाया जा रहा है? उनकी सेहत के हवाले से जो हमें तशवीश है, उनकी सेहत ही सबसे इस वक्त हमारे लिए सबसे अहम है। जब तक उनका ज़ाती मौलिज उनका चेकअप नहीं करता, यहाँ पे धरना जारी रहेगा। और मैं दोबारा इसको रिपीट कर दूँ कि सुबह ये धरना ख़त्म नहीं होगा, सुबह हम मज़ीद लाएमल देंगे इस पर। क्या लाएमल हो सकता है? क्या आप KPK को बंद कर सकते हैं, या लोगों को निकलने की कॉल दी जा सकती है? क्या मुमकिन है? हम एक और धरना देंगे कहीं और पे। अच्छा, एक और धरना होगा कहीं और पे एक और धरना होगा सुबह इंशाल्लाह। अगर मुलाकात नहीं करवाई गई तो रात का धरना इधर है, सुबह का धरना कहीं और होगा। नहीं तो आप समझते हैं ये आपको मुलाकात करने देंगे जिन्होंने अभी तक नहीं करवाई? और फिर क्या आपकी आंसब की फैमिली से बात हुई उनकी सेहत को लेके? देखिए, हमने तो कल भी उनकी फैमिली को बड़े कंसर्न है, आज भी हमारी उनकी फैमिली से हम राब्ते में हैं, अभी भी हमारी उनसे बात हुई है। हमने अपोजिशन लीडर से बात की, हमने अलामा नासिर साहब से बात की, वो सेनेट के हमारे अपोजिशन लीडर हैं। हमने तमाम लोगों को लूप में लिया हुआ है, हमारे पार्लियामेंटेरियंस यहाँ पे मौजूद हैं, कुछ रास्तों में हैं, हम सबसे राब्ते में हैं। कल इंशाल्लाह पंजाब के सिंध के पार्लियामेंटेरियंस आ रहे हैं, तो ये बात बहुत आगे तक बढ़ेगी। अगर रात को अदालत खुल सकती है इमरान खान साहब के खिलाफ, तो अगर रात की तारीकी में लेकर जा सकते हैं, हाँ, रात की तारीकी में आप लेके जा सकते हैं, तो क्या हमारी जो एक प्ली है, जो कि एक कानूनी रास्ता है, क्या वो रात को ही नहीं सुन सकते? क्या ये क्या चाहते हैं कि हम तसादुम की तरफ जाएं? हम तो नहीं जाना चाहते, हम तो कानून और आइन को हाथ में नहीं लेना चाहते। अभी भी वज़ीर आला साहब बैठे हुए हैं, वो तो दरखास्तों पर दरखास्तें कर रहा है कि जी इस तरह ना करें, हमें मिलने दें, उनके ज़ाती मौलिज को मिलने दें। आपको डर है बयान से, चलिए पोलिटिकल लीडरशिप ने
نہیں ملتی. آپ کو ڈر ہے اس کی ٹویٹ سے, چلے بینی بھی اس کی نہیں ملتی. کم سے کم اس کا جو بنیادی حق ہے وہ ذاتی معالج کو تو ملنے دیں. ذاتی معالج نے باہر آ کے کون سا بیان دینا ہے یا کون سی سیاسی بات کرنی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ان کی صحت کے بارے میں جس وقت پورے پاکستان کو تشویش ہے, وہیں تشویش پورے پاکستان تحریک انصاف کو ہے, سہیل آفریدی کو ہے, مجھے ہے, آپ کو ہے, پورا پاکستان دیکھ رہا ہے یہ کیا تماشا لگایا جا رہا ہے. ہمیں ملنے دیں, ہماری ذاتی معالج کو ان سے ملنے دیں. ان کا بنیادی حق ہے, چیک اپ کریں, تسلی بخش ہوگی, ہم اٹھ کے گھروں کو چلے جائیں گے. اگر نہیں ہوگا تو آج ابھی ادھر دھرنا شروع ہے, پوری رات دھرنا یہاں ہوگا, صبح کہیں اور دھرنا ہوگا. یہ تو یہ بتائیں کہ اگر حکومت کی جانب سے یہ تو موقف آ گیا کہ انہیں پمز لے کر گئے تھے, لیکن کیا کوئی رپورٹ دی گئی ہے کہ کیا ایشو کیا تھا اور پھر یہ ایشو ہوا کیوں؟ عمران خان کی جو بیماری ہے کیوں ہوا, دیکھیں ہمیں اور پھر اس کا کیا انہوں نے علاج کیا؟ دیکھیں جب اسد اللہ خان صاحب نے سٹوری بریک کی تو میری ان سے پرسنلی بات ہوئی اور اسد اللہ خان صاحب نے اس چیز کو کنفرم کیا. پھر میری ایک اور معتبر صحافی ہے, ان سے بات ہوئی, اس نے بھی کنفرم کیا. پھر میری ایک اور تجزیہ نگار سے کل بات ہوئی, اس نے بھی کنفرم کیا. ہم بھی پھر بھی حکومت کو کہہ رہے تھے کہ ایسی کوئی چیز ہوئی ہے, یہ انکاری تھے. آج صبح عطا تارا نے تصدیق کر دی, تو چھپانے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ بتا دیتے, پہلے دن ہی بتا دیتے, ہفتے کی رات کو ہی بتا دیتے کہ عمران خان صاحب کو ایشو ہے, ہم ان کو پمز لے کے جا رہے ہیں. 3 چیک اپس اندر ہوئے ہیں, پمز کے ڈاکٹر اندر آئے ہیں. تینوں چیک اپس کے بعد یہ بات ہوئی ہے کہ یہاں پہ یہ پروسیجر نہیں ہو سکتا, ان کو ہاسپٹل لانا پڑے گا. جب یہ بات طے ہو چکی تھی کہ ان کو ہاسپٹل لے جانا پڑے گا تو آپ فیملی کو بلا لیتے, آپ کسی وکیل کو بلا لیتے, آپ اس کی ذاتی معالج کو بلا لیتے کہ جی یہ ایشو ہے, ہم پمز لے کے جا رہے ہیں, آپ بھی ساتھ چلے, آپ کے ذریعے نگرانی ساری چیزیں ہوں گی. کس چیز کا خوف ہے؟ تصویر کا خوف ہے, بیان کا خوف ہے, ٹویٹ کا خوف ہے؟ نہیں ہو. اس کی صحت پہ ہم نہ ٹویٹ کرنا چاہتے ہیں, نہ ہم سیاست کرنا چاہتے. صحت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, عمران خان صاحب کی زندگی بہت ہی امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی, بہت شکریہ. السلام علیکم جی. اس ٹائم اڈیالہ کے باہر موجود ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی, دھرنا دیا ہوا ہے, کارکنان یہاں پر موجود ہیں. عمران خان کی صحت کو لے کے بہت سی تشویشناک خبریں سامنے آئی ہیں. حسن کیا سمجھتے ہیں, یہ تمام تر حالات آپ کے سامنے ہیں, کیا کہنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں حسنین, آج ہم آئے ہوئے اڈیالہ جیل اپنے لیڈر عمران خان کے لیے باہر اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہیں, اپنے سی ایم سہیل آفریدی کے ہمراہ ان کی قیادت میں. دیکھیں جی, 2 دن سے خبر چل رہی ہے کہ خان صاحب کو علاج کے لیے اڈیالہ جیل سے باہر نکالا تھا. نہ خان صاحب کے بہنوں کو انفارم کیا, نہ خان صاحب کے پولیٹیکل لیڈرز, پارٹی لیڈرز کو انفارم کیا, نہ خان صاحب کے وکیلوں کو انفارم کیا. تو خان صاحب کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے, نہ کوئی عام لیڈر ہے, بلکہ پوری امت مسلمہ کا لیڈر ہے. اور نہ ہم ان لوگوں کے اس پہ یقین رکھتے ہیں کہ خان صاحب ٹھیک ہے. ہمارا بس ایک ہی مطالبہ ہے, ملاقات تو ویسی بھی نہیں ہوئی, لیکن ہمارا اب ایک ہی مطالبہ ہے کہ خان صاحب کے ڈاکٹرز کو چھوڑے, کہ ان کی صحت کے بارے میں پوچھے. اور ہم نے آج سہیل آفریدی صاحب نے بھی, سی ایم صاحب نے بھی ایک میٹنگ کیا ہے کہ ہم پوری رات ادھر ہی گزارتے ہیں. ٹھیک ہے, آج نہیں انشاءاللہ پورے ہفتہ, پورے مہینے, پورے سال ادھر ہی بیٹھیں گے جب خان صاحب کے ساتھ ملاقات نہیں اور ان کی صحت کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں چلا. عطا تارڑ کہتے ہیں وہ ٹھیک ہیں. عطا تارڑ جی وہ تو منافق بندہ ہے, اس نے تو ڈی چوک میں بھی کہا ہے کہ گولی نہیں چلے گی. تو پھر آپ کے سامنے تھا کتنے بندے ہمارے شہید ہوئے, ہم تو ان پہ یقین نہیں کر سکتے. وہ تو جھوٹ آدمی ہے, ان کی شکل سے پتہ چلتا ہے, ایک لنگور کی طرح شکل پکڑا ہے اس نے. تو ہم تو ان کی بات پہ یقین نہیں رکھتے. ہم خود ہمارے جو ہمارے 3 نام ہم نے دیے ڈاکٹرز کی, وہ خود جا کے خان صاحب کے ساتھ خود ملے, ان کی صحت کے بارے میں پوچھے, تو ہمیں پھر یقین ہوگی. ہمیں پھر یقین ہوگا. سو یہ صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں وہ یہاں پر پہنچ رہے ہیں. باقی جو صورتحال ہوگی آگاہ کرتے رہیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.